बात कंफर्म है तय कर लीजिए, मत किसी के धोखे में आइए, मत किसी के फेरेब में आइए। और जिस पीर का हाथ जोर से बड़े जिगरियां वाला पीर है। मैं तो आपसे सुभान अल्लाह, आप तो जुलूस में थके हैं, मेहमान हैं और आपसे तो कोई शिकवा ही नहीं है, आप तो काबिल मोहब्बत लोग हैं। तो मैं तो आप सबको पता है मैं अर्ज़गुज़ार होता हूँ कि मैं भी आपके साथ ही फ़कीर हूँ, दरियुज़गार और बेकारी और पुराना खिराती हूँ गौसे आज़म की चौखट का। तो ये शुक्र है कि हम रल मिल के जिक्र करते हैं। मैं आज जुलूस में चलते चलते सोच रहा था कि मुर्शिद फरमाते हैं गौस पाक सरकार कि जो 11 कदम मेरे बगदाद की तरफ चले और हर कदम पे मेरा नाम ले। मुश्किल में था तो मुश्किल दूर, दुख में था तो दुख दूर, भूखा है तो खाना खिलाऊंगा, प्यासा है तो पानी पिलाऊंगा। और मैं अपने मुरीद का सितर नहीं खोलने दूंगा। और सितर नहीं खोलने से मुराद क्या है, ये मैंने आपको कई दफ़ा बताया कि इससे मुराद ये है कि साईं फरमाते हैं कि मैं अपने मुरीद की कंठ नहीं लगता। लिहाजा वो जो बात गौसे पाक का जिक्र शुरू हुआ वो बतलाना मकसूद ये था कि सरकार बगदाद फरमाते हैं, आपसे अर्ज की बहुत से लोग वो हैं जो आपसे सिलसिले में बैत हैं और बहुत से वो हैं जो बैत तो नहीं है पर अपने आप को आप का कहते हैं कि मैं गौस पाक ना है। तो मुर्शिद ने फरमाया वो भी मेरे मुरीदों की तरह हैं, उनको भी मैं वैसे ही फैज़ देता हूँ जैसे अपने मुरीदों को अता फरमाता। इसलिए मैं अपने ज़ौक़ में ये जुमला कहा करता हूँ कि बड़ा जिगरे वाला पीर है। वो ये भी नहीं कहते कि कोई चरागी परे तो फिर ही ऐसी उन्होंने मुरीद मनना है। आप फरमाने इतना ही बड़ा है कि अपने आप को कह दे मैं अब्दुल कादिर ना। ये उन जनाब अगे आखन वाले की मर्जी है, आंदा है कि नहीं आंदा। तो हुजूर सरकार बगदाद गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वअरदाहू की जो ज़ात अक़दस है, आप तौहीद के उन्वान पर जो आपका सबक है और जो दर्स है तौहीद के उन्वान पर, वो अपनी मिसाल आप है दर्स तौहीद। और इसके लिए हुज़ूर गौसुल आलमीन की किताब फतहुर रब्बानी और हुज़ूर गौसे आज़म की किताब फुतूहुल गैब और फिर आपके चंद खुतबात बहजतुल असरार में और कुछ आपके इरशादात क़लाइदुल जवाहिर के अंदर मौजूद है। मैं चंद बातें हुज़ूर गौस पाक के वाज की आपको सुनाने लगा हूँ। मेहरबानी करके सारी तवज्जो इरशादात गौसिया पे रखिएगा। सरकार बगदाद हुज़ूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ओ मस्कीन बंदे तू किस चीज़ पे हसद करता है। ये हुज़ूर के वाज का एक हिस्सा आपको सुना रहा हूँ। ओ मस्कीन बंदे तू किस चीज पे हसद करता है। उस चीज पर हसद करता है कि जिसको अल्लाह ने नेमत दी है, तो रब ने जो उसको नेमत दी है उस पे हसद कर रहा है या अपने हिस्से पे हसद कर रहा है। अगर तो तू उस बंदे की किस्मत पे हसद कर रहा है जिसको अल्लाह पाक ने वो नेमत अता की है, तो फिर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि फिर तेरा शिकवा बंदे से तो नहीं है, ये तो मौला से है जिसने उसको नेमत अता फरमाई। ये बड़ी अहम तरीन बात है और ये बड़ा ही खतरनाक मर्ज है आज हमारे माशरे के अंदर। तो सरकार बगदाद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर कुरान की आयत पढ़ी, सूरह ज़ुखरुफ की आयत नंबर 32। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, दुनिया की जिंदगी में इनके दरमियान इनकी रोजी हमने ही तकसीम की। तो रोजी किसने तकसीम की? किसी के पास रिज़्क़ है, फरावानी है, दीन और दुनिया की नेमत है, तो अता किसने की? अल्लाह ताला ने अता की है। तो फरमाया अगर तू इस पर एतराज करता है कि रब की अता है तो तू हद से बड़ा हुआ और तुझ से बड़ा नादान और कौन होगा। और अगर तू उस नेमत दिए जाने वाले पर हसद करता है तो हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया ये भी जुल्म है। और अगर तू इस वजह से हसद करता है कि ओनू मिले तो मैनू नहीं मिले, तो फरमाया कि फिर तू बहुत बड़ा बेइल्म है, क्योंकि अगर तुझे इल्म होता तो दूसरे की नेमत पर हसद न करता, जितना खुद को मिला है इस पर अल्लाह का शुक्र अदा कर। आगे हुजूर गौसे पाक ने इरशाद फरमाया
یہ پہلا جملہ ذرا غور سے سننا اور رسمی سبحان اللہ نہیں کہنا، رسمی نہیں، سمجھ والی انداز میں کہنا اگر سمجھ آئے۔ حضور غوث ثقلین نے ارشاد فرمایا پریشان کیوں ہوتا ہے؟ جو دوسرے کے پاس نعمت ہے وہ کو رب نے تیرا حصہ تے انہوں نہیں دیتا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ تیرا حصہ تو اس کو نہیں دیا، اس کا جو حصہ بنتا تھا اس نے تجھے وہ حصہ عطا کر دیا۔ جو تیرا حصہ بنتا تھا وہ عرشوں کے مالک جل جلالہ نے تمہیں عطا کیا ہے، اور جو اس کا بنتا تھا وہ اس کو عطا فرمایا۔ اور ارشاد فرمایا جس کو رب نے دیا ہے اس کا کوئی حصہ تیرے پاس نہیں آیا، تو اس سے جلتا کیوں ہے اور اس پہ حسد کیوں کرتا ہے؟ یہ اتنا بڑا میسج ہے کہ دنیا کا پہلا قتل حسد کی وجہ سے ہوا۔ حابیل و قابیل کا قصہ قرآن کریم میں موجود ہے۔ حسد کیا ہے؟ کسی کے پاس کوئی بھی نعمت، انعام، دولت، کوئی چیز دیکھ کر دل کے اندر کڑن پیدا ہو جانی اور اس سے چھن جانے کی تمنا کرنا کہ مینو باہیں ملے نہ ملے یہ کل کچھ نہ رہے۔ تو حسد کرنے والا کسی کا کچھ نہیں بگاڑتا، اس کو دو نقصان بڑے چوکھے ہوتے ہیں۔ ایک یہ کہ اپنا خون جلاتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ حسد کر کر کے اپنی نیکیاں بھی اس کے کھاتے میں ڈال دیتا ہے۔ پھر حسد پہ نہیں نہ رہتا، پھر غیبت شروع ہوتی ہے، چغلی شروع ہوتی ہے، بات اس پہ بھی بریک نہیں ہوتی۔ جب تب بھی رنج راضی نہ ہو غیبت اور چغلی کر کے، تو پھر بہتان کا میدان اور ورقہ کھل جاتا ہے۔ اور پھر وہ بہتان کیا ہوتا ہے؟ بہتان سچی بات نہیں ہوتی، جھوٹی بات کی تہمت کسی پہ لگا دینا، غلط بات کسی کی طرف منسوخ کر دینا، یہ بہتان ہے۔ فرمانے کو تو حضور غوث پاک نے ایک بات فرمائی، باقی آپ بیٹھ جائیں۔ فرمانے کو تو حضور غوث پاک نے ایک بات فرمائی، آپ میری طرف دھیان رکھیں۔ میں نے آپ کو پہلے کہا ہے کہ یہ حضور غوث پاک کا درس ہے، میرا نہیں ہے، اس کو پوری خشوع و خضوع کے ساتھ سنیں۔ یہاں پر یہ ہے کہ وہ اس نے ایک حسد کا دروازہ کھول کر کتنا نقصان کیا، ایک غیبت، دوسرا چغلی، تیسرا بہتان، چوتھا خون جلایا، پانچواں اپنی نیکیاں اس کو دیتے۔ سلطان المشائخ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے آ کر کہا فلانا بندہ تہاڈے خلاف گلاں کرتا ہے۔ حضور نظام پاک نے نہ مٹھائی، چاول، گندم اس کو بھیج دی۔ پھر پتا چلا کہ آج چوک پہ بیٹھ کے بوتیاں لائیاں نے اس گلے، آپ نے پھر بھیج دیا۔ ایک دن اس کی بیوی کہنے لگی کہ خواجہ صاحب تجھ پہ اتنی عطا کرتے ہیں اور تو اتنا بدبخت ہے کہ تو بدلے کے اندر یہ حرکتیں کر رہا ہے، چلو آج معافی مانگے۔ معافی مانگ لی، خواجہ صاحب نے معافی دے دی۔ اب کپڑا لتا، مٹھائی، چاول گئیوں آنا بند ہو گئے۔ تھوڑے دنوں کے بعد پھر تنگ ہو کے آیا، اچھے معاف نہیں کیتا تو ماں دلوں کیتا ہے تو ہن عطاواں بند ہو گیا نے۔ آپ نے فرمایا پہلے تو ساڈی نوکری کردا سی کہ تینوں تنخواہ پوری دئی گی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ پہلے تو ہماری ملازمت کرتا تھا اور ہم تجھے تنخواہ تیری پوری دے رہے تھے، ہن تو ساڈا کام ہی چھڈ دیتا ہے، ہن تینوں ویلے نو کوڑ دو۔ یہ ایک اللہ کے ولی کے سمجھانے کا